अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, आज भी खबरों से भरपूर आज का भी दिन रहा और तमाम को इंशाल्लाह इरादा है कि इस नशिस्त में ज़ेर टेबल रखेंगे और उनको ज़ेर डिस्कशन लाएंगे। एक तो पंजाब का रुख करते हैं सबसे पहले। नाजरीन, पंजाब में आज एक दफ़ा फिर हमने वही असेंबली का जो मामला है मज़ीद पेचीदा होता हुआ देखा, क्योंकि असेंबली और ख़ास तौर पर पंजाब में जो गवर्नर की तकर्रुरी है, ऐसा मालूम होता है कि वो मुसलसल तौर पर एक क्वागमायर का शिकार है। उसमें एक डिलेमा नजर आ रहा है। एक तरफ वजीर आजम शहबाज शरीफ हैं, दूसरी तरफ सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी हैं। उसके हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन अभी जो आप मनाजिर भी देख रहे हैं साथ साथ, वो पंजाब असेंबली के आज के इजलास के हैं, जो कि तकरीबन 9 मिनट तक चला। और इस इजलास का ये था कि जो तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई गई थी परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ, यानी कि स्पीकर के खिलाफ अपोजिशन ने, उसको दरअसल उन्होंने टर्न डाउन किया और उस तहरीक अदम एतमाद को स्पीकर साहब ने खुद ही एक पैनल बुलाया चेयरमैन का, और फिर उस पैनल के जरिए उन्होंने अपने ही खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद कर दिया। अपोजिशन ज़ाहिर है इसके ऊपर सरापा एहतजाज रहे, क्योंकि अपोजिशन इस इजलास में शरीक भी नहीं थे। और जो इसमें एक मौक़िफ़ आया उनका वो ये था कि ऑब्वियसली गवर्नमेंट, बल्कि अब हम कहेंगे उन्हें, स्पीकर के लिए वो अपोजिशन है, लेकिन वैसे गवर्नमेंट वो इसमें शरीक नहीं थे, क्योंकि उनको वो उस वक्त PMLN का अपना पार्लिमानी पार्टी का इजलास चल रहा था और हिकमत अमली तैयार की जा रही थी इजलास के लिए। लेकिन उसके दौरान ही इस तरह से इजलास बुला लिया गया और दरवाजे जो हैं असेंबली के बंद कर दिए गए, जो कि बताया गया है PMLN के रहनुमाओं की तरफ से। और फिर उसके बाद ये जो तहरीक अदम एतमाद थी उसको निमटा दिया गया, बल्कि उसको मुस्तरद कर दिया गया। ऐसे में नाजरीन, दोबारा से एक नई तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी है PMLN ने स्पीकर के खिलाफ एक दफ़ा फिर। और ये तमाम सिलसिला जूं का तूं नज़र आता है। क्राइसिस भी जो है, पॉलिटिकल क्राइसिस, वो भी पंजाब में जूं का तूं नज़र आता है। ये तो पंजाब असेंबली के आज के इजलास की बात हो गई, और अब इसमें आइंदा होने वाली हिकमत अमली भी समझ नहीं आ रही है कि क्या होगी और कैसे होगी, क्योंकि जो 25 मुनहरिफ अरकान थे PTI के, वो D-सीट तो हो चुके हैं, लेकिन जब PTI कहते हैं कि दोबारा काउंटिंग हो, दोबारा वोट काउंट हो, हमजा शहबाज साहब के लिए बतौर चीफ मिनिस्टर वो दोबारा वोट लें कॉन्फिडेंस का असेंबली से, तो वो कौन करेगा मामला, क्योंकि जो स्पीकर हैं उनके खिलाफ तो खुद तहरीक अदम एतमाद आ गई है और अब आज दोबारा आ गई है। आज ही मुस्तरद हुई और आज ही दोबारा आ गई। ऐसे में नाजरीन, गवर्नर का भी जो मामला है वो इस तमाम सिचुएशन को मजीद पेचीदा बना देता है, क्योंकि गवर्नर की तकर्रुरी के लिए भी प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो एडवाइस अपनी लिख रहे हैं मुसलसल तौर पर सदर पाकिस्तान को। कल सदर पाकिस्तान ने कहा कि नहीं, हमारे लिए अभी भी जो गवर्नर हैं वो उमर सरफराज चीमा हैं। प्राइम मिनिस्टर ने बलीगुर रहमान साहब को नामजद किया हुआ है। आज प्राइम मिनिस्टर ने दोबारा ख़त लिखा है सदर पाकिस्तान को, और उन्होंने उनको कहा है कि उन्होंने इंसिस्ट किया है बलीगुर रहमान साहब के नाम पे बतौर गवर्नर पंजाब, जो कि उन्होंने नामजद किए हैं। अब ये मामला कहाँ जाकर रुकेगा और कैसे, किस करवट ये ऊँट बैठेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। ये तो पंजाब की बात हो गई, लेकिन यहाँ वफाक में भी सिचुएशन कुछ मुख्तलिफ नहीं है और उसी तरह से मजीद पेचीदा होती हुई नजर आ रही है। इमरान खान साहब PTI के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म ने एक तो फिर अपने जो लॉन्ग मार्च की कॉल है वो उन्होंने दे दी है, और 25 तारीख उन्होंने मुकर्रर की है कि लॉन्ग मार्च जो है वो किया जाएगा। उसका आगाज़ कश्मीर हाईवे से होगा। अब ऐसे में स्ट्रैटेजी क्या होगी, और उनका मुतालबा यानी कि PTI का मुतालबा इसमें यही है कि जल्द अज जल्द फौरी तौर पर असेंबलीज़ को तहलील किया जाए और इलेक्शंस का ऐलान किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो, अब उनकी स्ट्रैटेजी क्या है। राना सनाउल्लाह साहब वज़ीर दाखिला कहते हुए नजर आए कि वो तमाम इत्तेहादियों से मुशावरत करेंगे अपनी स्ट्रैटेजी पर, और उसके बाद ही कोई हिकमत अमली वो बनाएंगे। और उन्होंने गिरफ्तारी के हवाले से भी खान साहब की बात की। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी, अगर उनको वज़ीर आज़म ये अहकामात देते हैं तो उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है, गिरफ्तारी भी हो जाएगी। अब नाजरीन, मामला ऑब्वियसली ये एक तो देखना होगा कि खुदा न ख्वास्ता किसी अनटुवर्ड सिचुएशन पर ना जाए, और इसमें हिकमत अमली क्या होगी इस कोएलिशन हुकूमत की, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अभी इन लोगों ने इस हवाले से बात करनी है। याद रहे नाजरीन, कल जनाब आसिफ अली जरदारी को चेयरमैन पीपल्स पार्टी की मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, और इत्तलात यही आ रही हैं कि अगले 1 या 2 रोज़ में एक और मुलाकात होगी, और जो ये कोएलिशन हुकूमत है तमाम अपने इत्तेहादियों से एक दफ़ा फिर से मुशावरत का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, जिसका मकसद ये होगा कि ये तय किया जाए कि इलेक्शंस कब होने हैं, और साथ साथ ये भी तय किया जाए कि ये जो IMF का प्रोग्राम है और जो मुआशी मसाइल हैं
ان کا حل کیسے نکالا جائے اور کب نکالا جائے. ایسے میں ناظرین مریم نواز صاحبہ معنی خیز طور پر ہم نے کل بھی اس کی بات کی ہے. کل وہ ویسے بھی یہ بیان 2 دفعہ اب انہوں نے دے دیا ہے کہ اس وقت جو موجودہ مسائل ہیں ان کا حل صرف اور صرف الیکشنز ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ پچھلی حکومت کے جو کیے ہوئے نقصانات ہیں یا جو ان کے کیے ہوئے بیڈ گورننس ہے ان کا ملبہ وہ اپنے سر پر نہیں لینا چاہتے ہیں. تو لہٰذا ناظرین لیکن یہ اکراس دا بورڈ ہمیں بات نظر نہیں آتی. آج ہمارے جو پینل میں ہیں وہ تمام جو کوئلیشن پارٹنرز ہیں وہ بھی شریک ہیں. مقصد یہی ہے کہ ان سب سے ہم بات کریں کہ ان کا خیال کیا ہے کہ اب آگے کیا حکمت عملی ہونی چاہیے اس کوئلیشن گورنمنٹ کے لیے. اس کے اوپر بھی obviously آج ہم بات کریں گے. اور ناظرین وزیر اعظم جناب شہباز شریف نے آج جب خطاب کیا تو انہوں نے بھی ایک تو اسی لانگ مارچ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کسی بھی طرح سے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینے دیا جائے گا, اور عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ ملک میں چاہتے یہی ہیں کہ کوئی انارکی کی سچویشن ہو, لیکن ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے ان کو ایسا نہیں کرنے دیں گے اور اس طرح کی تمام سازشوں کو ناکام بنائیں گے حکومت اور عوام مل کر. obviously اس میں اسٹریٹجی کی ایک دفعہ پھر بات آ جاتی ہے. اور ناظرین اسی کنٹینیوٹی میں بلوچستان میں جو لگی آگ تھی جنگلات میں اس کا بھی تذکرہ کرنا ضروری ہوگا, کیونکہ وہ جس طرح سے بڑھتی چلی گئی اور جس طرح سے اس کے بعد تباہیاں ہوئیں اس کو ایڈریس کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ٹیکنیکل ٹیمز انہوں نے تشکیل دی ہیں جو کہ صوبائی سطح پر اور وفاقی سطح پر آپس میں کوارڈینیشن کریں گے اور اس معاملے کا حل نکالیں گے. اور obviously یہ ایک بدقسمت بات ہے کہ اس وقت اس اتنی ایمرجنسی سچویشن میں بھی ہمیں ایک دوبارہ سے ایک اسٹریٹجائز کرنا پڑ رہا ہے کہ کس فریم ورک کے تحت اس لگی آگ کو بجھایا جائے اور اس کے نقصانات کو کم کیا جائے. جبکہ یہ ایمرجنسی بنیادوں پر اگر ان معاملات کو ہم ایڈریس کریں تو ان کو فوری طور پر ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. پانی کی قلت کا بھی شدید طور پر سامنا آ رہا ہے جب اس آگ کو بجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے اوپر کیا حکمت عملی ہے اور فوری طور پر اس کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے, اس کے نقصانات کو روکا جا سکتا ہے, اس کے اوپر بھی انشاءاللہ بات کریں گے. فوری طور پر پینل کا رخ کرتی ہوں اور ان تمام معاملات کو آگے بڑھاتے ہیں. یہاں اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ تشریف فرمائے جناب صدیق الفاروق, پاکستان مسلم لیگ نون کے آپ اسٹالورٹ ہیں اور اپنی جماعت کا موقف ان تمام امور پہ ہمارے ساتھ رکھیں گے. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا صدیق الفاروق صاحب. ناظرین مجھے بذریعہ ٹی وی لنک جوائن کر رہے ہیں جناب شوکت یوسف زئی پاکستان تحریک انصاف سے. آپ بھی اسٹالورٹ ہیں اپنی جماعت کے اور منسٹر رہے ہیں جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اس میں, اور ابھی بھی منسٹیریل پورٹ فولیوز دیکھ رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا یہ شوکت یوسف زئی صاحب, تھینک یو فار یور گریشیس پریزنس. سینیٹر کامران مرتضیٰ ناظرین مجھے جے یو آئی سے جوائن کر رہے ہیں بذریعہ اسکائپ, اور آپ کا بھی جو موقف ہے آپ کی جماعت کا موقف ہم ساتھ رکھیں گے. گزارش یہی ہے ناظرین کیونکہ ہم نے تمام اپنے جو کوئلیشن کے اس وقت جو لوگ ہیں ان کو ساتھ ہم نے اسی لیے بٹھایا ہے تاکہ ایک سمجھ آئے کہ تمام جو پارٹیز ہیں ان کے ذہنوں میں کیا تاثر ہے اور کیا امپریشن ہے آگے آنے والے لائے عمل یا روڈ میپ کو لے کر اس حکومت کے لیے. اسی سلسلے میں عاجز زامرہ صاحب بھی مجھے جوائن کر رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے اسٹالورٹ اور بذریعہ فون لائن ہمارے ساتھ موجود ہیں, آن لائن رہیں گے ہمارے ساتھ تھرو آؤٹ دا ڈسکشن. بہت شکریہ آپ کی بھی موجودگی کے لیے عاجز صاحب, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. بات کا آغاز صدیق الفاروق صاحب آپ سے کرتی ہوں. ایک تو انیشل ریمارک فرمائیے گا, پنجاب میں تو جو معاملہ ہے وہ پیچیدہ ہوا چلا جا رہا ہے, کیا آپ کی جماعت اس کو روکنے میں بطور حکومتی جماعت کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں کہ اس میں کوئی سینٹی پریویل کرے, یا آپ کچھ ایٹ لیسٹ کچھ بات کریں, کچھ ان کو انگیج کریں پی ٹی آئی کے اور کاف لیگ کے لوگوں کو کہ اتنی اس پیمانے کی بدمزگی کو ختم کیا جائے؟ لانگ مارچ کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے پھر اس کے ساتھ ساتھ ہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مونا عالم صاحبہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں اور بہت دنوں سے, آپ یقین کیجئے کہ کڑ رہا ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. پاکستان تختہ مشق بنا ہوا ہے, بے یقینی ہے, کبھی فلاں ساتھ دے رہا ہے کبھی نہیں دے رہا. بہت سی باتیں یہاں میں نہیں بھی کہہ سکتا. چلیے ہم لوگ کہتے ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ مدد فرمائے, لیکن اللہ پاک کہتا ہے کہ میں تو ان کی مدد کرتا ہوں جو اپنی مدد خود کرتے ہیں. درست, لیکن اشارتاً کچھ تو ہمیں سمجھنے میں مدد کیجئے گا کہ آپ کس کے حوالے سے آپ کو لگ رہا ہے کہ جب عدم اعتماد آئی ہے تو عدم اعتماد کے بعد جو صورتحال بنی اس کے بعد تو اس حکومت کو سٹیبل ہونا چاہیے اور کوئی دباؤ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ فیصلے کرے. یہ کہ جی نہیں آپ بس اب الیکشن کرا دیں, اب آپ فیصلے کریں, یعنی جو ملبہ 4.25 سال کا ہے ان کے جو منفی اثرات ہیں ان کا نتیجہ آپ لیں,
फैसले करें और फिर उसके बाद असम्बली तोड़ें और इलेक्शन कराएं, मुझे नहीं मालूम। यानी आपसे एक्सपेक्टेशन ये रखी जा रही है कि ये जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ानी है, जो मुश्किल फैसला है, वो आप लोग करें और फिर फौरी इलेक्शन में चले जाएं? एक ही नहीं है, बहुत कुछ है, ये बातें सामने आ रही हैं, मैं ये कह रहा हूँ। अच्छा, अब आते हैं, अब देखिए स्पीकर सूबाई असम्बली, पंजाब असम्बली, जो काम मरकज़ में डिप्टी स्पीकर ने किया और वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और सुप्रीम कोर्ट ने उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया, वही काम आज, उससे ज़्यादा बुरा काम जनाब परवेज़ इलाही ने किया। दरवाजे बंद, 9 मिनट चली अपना पैनल और वगैरह वगैरह, और क्या ये मजाक है? वही काम आप कर रहे हैं। तो आपने ये कहा कि बतौर हुकूमत के हम क्या कर सकते हैं, क्या एंगेज उन्हें कर सकते हैं बतौर हुकूमत के और बतौर एक पॉलिटिकल पार्टी के, जो हमारा वहाँ एक इत्तेहाद भी है। वो यही है कि एक तो हम जो उन्होंने गैर कानून आईनी काम किया है वो चैलेंज करें, दूसरा ये है कि दोबारा अदम एतमाद उनके खिलाफ जमा करा दें, वो हमने आपने करा दी, ठीक है। और इसके साथ पंजाब में जो गवर्नर का मामला है, आइन के मुताबिक जब समरी प्रेसिडेंट हैज़ टू एक्ट अपॉन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, वो ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन, और वो भी ये नहीं है कि आप हर काम को रोकते चले जाएं। इमरान खान भेजे तो आप 2 मिनट में कहें बिल्कुल ठीक है, और यहाँ जो प्राइम मिनिस्टर जो है एडवाइस भेजे उसको 15 दिन और फिर 10 दिन रोकें, ये आइन की रूह नहीं है। इसलिए ये एक तो चैलेंज होगा। दूसरी बात यह है कि जिस तरह पहले गवर्नर को हटा दिया गया था 25 दिन के बाद, इसी तरह से 15 दिन गुजर गए। ये मौजूदा जो एडवाइस गई हुई है सदर मुमलिकत को, वो 10वें दिन यानी विदिन 10 डेज़ है, वो हो जाएंगे और खुद ब खुद वो अपना गवर्नर हो जाएंगे। यानी सदर पाकिस्तान की अप्रूवल नहीं चाहिए होगी उनको, वो खुद ब खुद गवर्नर? क़तअन नहीं, ये आइन इसमें बिल्कुल वाज़े और दो टोक है, किसी किस्म का इबहाम ही नहीं है। यहाँ सुप्रीम कोर्ट भी वहाँ तशरीह करती है आइन की जहाँ इबहाम हो, यहाँ कुछ बहुत सी क्लाजें हैं जिनमें कोई इबहाम ही नहीं है। लेकिन सिद्दीक साहब फिर हल्फ कौन लेगा उनसे? किनसे? गवर्नर से। अगर आप कहते हैं वो हो जाएंगे, क्योंकि स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई हुई है। गवर्नर से अगर सदर हल्फ नहीं लेगा, नहीं वो तो हाई सदर भी नहीं, गवर्नर से तो हल्फ मेरे ख्याल में हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस लेंगे। आई सी, ठीक है, हाँ, वो तो फिर आपके लिए मामला फिर हल हो जाएगा उस तरह से। अच्छा शौकत यूसुफजई साहब, ये वहाँ तक की तो बात हमने की जो पंजाब का मामला है, लेकिन खान साहब भी पेशावर चले गए। हमने देखा मुल्तान जलसे के बाद फौरी तौर पर वो पेशावर गए और वहाँ पर चीफ मिनिस्टर हाउस में फिर उन्होंने क़याम किया, और वहीं से वो ये काफ़िला लेकर अब 25 तारीख को उन्होंने आज ऐलान किया है कि वो आएंगे। ये बताइएगा क्या ये वजह दुरुस्त है? क्योंकि हमने आपके कुछ रहनुमाओं की तरफ से ये बात सुनी कि आपको खदशा था कि गिरफ्तारी हो सकती है खान साहब की, इस खदशे के तहत वो फिर पेशावर चले गए। लेकिन अब आप आगे बताइएगा कि ये 25 तारीख के बाद आगे आपकी क्या हिकमत अमली है और क्या आप लोग प्लान कर रहे हैं कि इसको क्या धरने की शक्ल दी जाएगी? कुछ हमने इंडिकेशंस आपकी जमात से सुनी है इस तरह की, जब तक इलेक्शन अनाउंस नहीं होता क्या आप बैठ जाएंगे इस्लामाबाद में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, हर पार्टी की अपनी एक हिकमत अमली होती है और उस हिकमत अमली के तहत ही खान साहब ने फ़ैसला लिया है। और कुछ कार्ड्स ऐसे होते हैं जो अपने पास रखने पड़ते हैं, और क्योंकि इस वक्त अगर आप हुकूमत की बात कर रहे हैं तो हुकूमत कहाँ आपको नज़र आ रही है। हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं उसमें से कई एक कह चुके हैं कि जी इलेक्शन का वक्त है, इलेक्शन अनाउंस किया जाए। फैसले कर नहीं पा रही हुकूमत, मुशावरत चल रही है अभी तक। पूरा सबसे बड़ा सूबा पंजाब जो है वो इस वक्त खाली पड़ा हुआ है। तो ये हुकूमत जो है ये इस काबिल नहीं है, क्योंकि इनके पास अपनी अक्सरियत तो है नहीं, मांगे तांगे लोग हैं, वो कभी एक से मुशावरत कभी दूसरे से मुशावरत, तो इस तरह के निजाम नहीं चल सकता। और इन्होंने बड़े बड़े दावे किए थे। शौकत साहब, आपकी जमात भी तो पंजाब में एटलीस्ट स्टेबिलिटी लाने में मदद कर सकते हैं ना? ये पंजाब का तो आपका बड़ा फैक्टर है, आपके बहुत सारे वहां पर अरकान हैं। आप लोग खुश असलूबी से होने दें। ये जो तहरीक अदम एतमाद फॉर एन इंस्टेंस है स्पीकर के खिलाफ, आपके इत्तेहादी हैं परवेज इलाही साहब। देखिए, ये बड़ी अजीब सी बात है, ये बड़ी अजीब सी बात है कि हम इनके हवाले कर दें, क्योंकि इनके ख़िलाफ़ केसेस चल रहे हैं। इनके 16 अरब
پتہ نہیں کتنے کتنے ارب ان کے نوکروں کے اکاؤنٹ سے نکل رہے ہیں, کیسز چل رہے ہیں, ضمانت پہ رہا ہو کیا ہے. کیا ایک غریب آدمی جو ضمانت پہ نکلا ہو اس کو کہا جا سکتا ہے کہ تم جاؤ اور حکومت میں شامل ہو جاؤ؟ یہ کیسا نظام ہے؟ ہم تو خود حیران ہیں اس نظام کے اوپر کہ کیسز چل رہے ہیں. ان کو جیلوں میں ہونا چاہیے تھا, اور وہ ٹیکنیکل ایشوز کے اوپر وہ آ کے اقتدار میں بیٹھ گئے, اور اقتدار میں بیٹھنے کے بعد وہ جو کام کر رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیں. انہوں نے کہا مہنگائی ہے, عمران خان ہٹ جائے ہم مہنگائی ختم کریں گے. ڈالر اوپر چلا گیا, عمران خان ہٹ جائے ہم ڈالر کو نیچے لے آئیں گے. عمران خان کے دور میں تو ڈالر کہاں تھا, 170 تھا, 180 پہ چلا گیا, پھر 190 پہ چلا گیا, اب 200 بھی کراس کر گیا. 186 تھا. اب آپ دیکھیں اسے مرغی کا ریٹ ہی آپ معلوم کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. آٹا یہ کہتے تھے سارے صوبوں میں ایک ہی نرخ ہوگا, کہاں ہے یہ؟ ان کی تو گورننس کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہے, اور مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. اس لیے پارلیمانی سسٹم کا وہ یہ ہے کہ جی آپ الیکشن کی طرف جائیں, عوام کو چھوڑیں. اچھا شوکت صاحب, ایک اور بات کی ذرا کلیئرٹی دیجیے گا. آپ نے کہا کچھ آپ نے کارڈز ابھی چھپا کر رکھے ہیں. پہلے ہی غلط کام کیا ہے. وہ جو کارڈز آپ نے چھپا کر رکھے ہیں, ظاہر ہے میرے کہنے پہ آپ دکھا تو نہیں دیں گے, لیکن یہ ضرور تھوڑا ایک ہنٹ دیجیے گا کہ وہ کب استعمال کیے جائیں گے. دیکھیں یہ جو ہمارا فرسٹ ٹرپ جو آج اناؤنس ہوا ہے 25 مارچ کو, سوری 25 مئی کے لیے, جی جی, ظاہر ہے آنورڈز وہ کارڈ استعمال ہوتے رہیں گے جب تک یہ حکومت گرتی نہیں ہے. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت اس قابل ہے کہ اس ملک کو چلا سکے, یا ان کو رہنا چاہیے, یا اگر مزید رہے تو اور تباہی آئے گی, اور یہ اپنے لیے بھی قبریں کھود رہے ہیں. یہ جو کچھ کہہ رہا رانا ثناء اللہ کے پاس کیا ہے, وہ ایک ہی اختیار ہے نا, چونکہ وہ وزیر داخلہ ہے, وہ کہے جی اس کو گرفتار کرو, اس کو گرفتار کرو. وہ میرے بھائی اب آپ 10 لیڈر کو بھی گرفتار کر لینا پھر بھی یہ قافلہ نہیں رکے گا. یہ اتنا ٹرینڈ ہو چکا ہے کہ اس کو اب ضرورت نہیں پڑی ہے. اگر آپ عمران خان کو گرفتار بھی کر لیں تب بھی آپ کے جو ہے نا پورا ملک جام رہے گا. لیکن اچھا شوکت صاحب, میں آپ سے یہ عرض ہے کہ ظاہر ہے سیاسی طور پر تو آپ کو اس کا فائدہ ہو جائے گا نا کہ اگر گرفتاری ہو جاتی ہے, آپ اوبویسلی آپ کے جو ورکرز ہیں وہ ایک دم سے چارج ہو جائیں گے, تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے خان صاحب پھر پشاور چلے گئے, یہ بھی بات ہے. لیکن میں اگر اس نقطے کو آگے لے جاؤں, مجھے اگر آپ اجازت دیں میں دیگر کی بھی بات پھر سنوں. عاجز صاحب اس کا جواب اگر آپ فرمائیں. اور زرداری صاحب جو کل ملے ہیں وزیر اعظم سے, اطلاعات یہ ہیں کہ ایک اہم شخصیت سے بھی ملاقات ہوئی ہے اس سے قبل زرداری صاحب کی, تو یہ obviously آپ بتائیں گے تو نہیں کہ کس اہم شخصیت سے, لیکن کیا باتیں ہوئی اس اہم شخصیت سے, اور آگے آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی کا کیا خیال ہے, الیکشن کب ہونے چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو رول ہے اس ملک میں وہ بڑا میچور اور پازیٹیو رول ہے. ہم نے سابقہ حکومت کے خلاف بھی اگر عدم اعتماد کی بات کی تھی, ہم اپنی بات پہ قائم رہے, اور وہ آئینی ایک اقدام کے طور پر وہ تبدیلی لے کے آئے, اور اس آئینی اقدام کے خلاف, اداروں کے خلاف, اور جس طرح موجودہ اپوزیشن کی جماعت نے اس کو کیش کرانے کی کوشش کی, اس کو بھی ایک بہت بڑی تنقید کا سامنا ہے. یہ قطعاً اس بات کا مقصد نہیں ہے کہ اس ملک میں جو عمران خان کی کال پہ ان کے فالوور یا کارکن نکلتے ہیں پاکستان اسی کا نام ہے. بہت سارے عوام ہیں اور سنجیدہ حلقے ہیں جو نظر رکھے بیٹھے ہیں سیاست کی اس نبض کو, سیاست کی اس ساری باریک بینی کو, کہ کس طرح اس ملک کو, اور خاص طور پر جو ملک معاشی طور پر سفر کر رہا ہو, اس میں اپوزیشن یا حکومت کا رول کیا ہونا چاہیے. مثال کے طور پر میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک ایز اے فارن منسٹر, میں آپ کے بات کا سوال کا جواب دے رہا ہوں, جب وہ یو ایس اے کا دورہ کرنے جا رہے تھے تو ابھی وہ یو ایس اے پہنچے بھی نہیں تھے, تو خان صاحب نے بیان دیا کہ جی یہ وہ بھیک مانگیں گے اور وہ کہیں گے کہ جی عمران خان کو جلدی فارغ کرو اور وہ کہیں دوبارہ نہ آ جائے, اور میری گلا شلوا کریں گے. مگر وہاں پر کیا موقف اختیار کیا بلاول بھٹو زرداری نے, ایک میچور پولیٹیکل لیڈر کا انہوں نے ایک ثبوت دیا, اور انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کے جو پرائم منسٹر تھے, پاکستان میں ہم بالکل کہتے ہیں کہ وہ سلیکٹڈ تھے, جو بھی اختلاف ہے ہمارے, ہم ایک دوسرے کے مختلف نظریات رکھنے والی پارٹیاں ہیں, اختلاف رکھ سکتے ہیں, مگر اس سرزمین پہ انہوں نے اس دورے کو سپورٹ کیا, انہوں نے عمران خان کو سپورٹ کیا, اور دنیا میں بہت بڑی عزت ہوئی ہے. اور خود پاکستان کے وہ سنجیدہ حلقے جو پی ٹی آئی سے تعلق نہیں رکھتے یا رکھتے بھی ہیں,
उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया है। अच्छा, मसला ये ये आपने कि एक बड़ी अहम बात की है कि जो संजीदा हल्के जो ताल्लुक रखते हैं या नहीं रखते, ठीक है, लेकिन वो अच्छा जेस्चर था, इसमें कोई शक नहीं। इलेक्शन के बारे में आपका क्या ख्याल है? हाँ जी, अभी आप बात कर रहे हैं कि इलेक्शन के हवाले साथ देखें, अभी शौकत यूसुफजई साहब मेरे भाई हैं, पॉलिटिकल पार्टीज की अपनी स्ट्रेटजी होती है, उन्होंने धरने का ऐलान किया या लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, ये पूरा हक है पीटीआई को कि वो पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे करें, पूरे पाकिस्तान में हुकूमत के खिलाफ बात करें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, ये पूरा हक है और जल्द से कर भी रहे हैं। मगर उसके साथ साथ मुल्क की इकोनॉमी के तौर पर ये इस बात पे जरा गौर व फिक्र कर लें कि इलेक्शन बिल्कुल हो सकते हैं, और ये बात संजीदगी से बहस से गौर है कि इलेक्शन जो है वो अर्ली करा दिए जाएं, क्योंकि जो ये सूरत हाल छोड़ के गए थे पाकिस्तान के अंदर, जितना बड़ा कर्जा, आपको याद होगा मुना कि पीटीआई ने एक जो कमीशन बनाया था कि जो कर्जा लिया गया था पिछली हुकूमतों में, वो कहाँ इस्तेमाल हुआ था? 10 सालों में, गुज़िश्ता 10 सालों में, गुज़िश्ता 10 सालों में उस कमीशन का क्या हुआ? उसकी क्या रिपोर्ट आई कि वो कर्जा अगर लिया गया तो अगर मिस यूज हुआ तो उन हुक्मरानों के खिलाफ क्या क्या कार्रवाई हुई, और उसके दौरान 4 साल के अंदर जो कर्जा लिया गया उसकी जस्टिफिकेशन कम से कम पीटीआई आए, कौम को बताए कि हमने 4 साल के अंदर जो कर्जा लिया वो कहां आपने यूटिलाइज किया और वो कैसे लिया। तो अब मेरे ख्याल में आपके सवाल का जवाब ये है। तो आजिज साहब, आपने मेरे सवाल का जवाब तो बिल्कुल दे दिया है, आपने कहा है कि जल्द इंतखाबात हो सकते हैं आपसे, लेकिन सवाल यही है जो पीटीआई वाले कर रहे हैं कि असेंबली तो उन्होंने डिसॉल्व कर दी थी, तो उसके बाद इलेक्शंस तो कॉल हो गए थे, तो फिर तहरीक अदम एतमाद का क्या फायदा हुआ? देखें, असेंबली जो उन्होंने डिसॉल्व की थी उसका आईनी तौर पर उनको इख्तियार नहीं था, और सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया, सुप्रीम कोर्ट ने बहाल की। ये वो इदारे हैं जिसके लिए रात इन्होंने ढोल बजाए हैं, और मेरे ख्याल में मैं तो थैंकफुल हूं लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, कि उन्होंने अदालतों के ये सवाल का जवाब दे दिया। अब इनके पास कोई सवाल नहीं उठेगा कि रात को अदालतें क्यों खुली। एक तरफ वो अदालत जो आइन शिकनी को बचाने के लिए खुली तो उसको गालियां पड़ी उसी पार्टी से, दूसरी अदालत जब एक फर्द के लिए खुली और उसको रिलीज दिया तो शादमाने बजाए गए, पार्टी वही है। तो इसलिए मेरे भाई आप इतना आगे ना बढ़े कि जिसको आज आप गाली दे रहे हैं कल उसको तारीफ करने पे मजबूर हो जाए। तो ये पाकिस्तान का मसला है। जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब ने रूस के दौरे को वहां पर सेकंड किया है, इस तरह आपको सियासत करने के साथ साथ मौजूदा हुक्मरानों के खिलाफ तनकीद के साथ साथ आपको भी अपने ऊपर होने वाले सवालों के जवाब देने चाहिए। ठीक हो गया। लेकिन अगर आपकी नाकाम इकोनॉमी पॉलिसी के तहत अर्ली होते हैं तो ये एक सवाल पाकिस्तान में बहरहाल मौजूद है, इत्तेहादी पार्टियों के दरमियान भी मौजूद यही बात है। मैं इसी बात को आगे लेकर जाना चाहती हूँ कि वो तो यही बात कर रहे हैं कि इलेक्शन तो हम लोगों ने अनाउंस कर दिया था ना, वो आप बिल्कुल उसको आप कह रहे हैं गैर कानूनी, उनको इख्तियार नहीं था, मूव हो चुका था। ठीक है आपकी आई होल्ड योर पॉइंट, ठीक है, आप कह रहे हैं कि वो मूव हो चुका था, उनको नहीं इख्तियार था कि वो असेंबली डिसॉल्व करते। बहुत शुक्रिया आपके मौक़िफ़ का। सिद्दीक साहब, आप क्या इस पे मौक़िफ़ जरूरी है गिरफ्तार करने के हवाले से? क्या आपको नहीं लगता कि आप एक तरह से एनर्जाइज कर देंगे अपने मुखालफीन को, पीटीआई को, अगर इस तरह की कोई गिरफ्तारी अमल में आती है? और आपके हिसाब से क्या ये होना चाहिए या नहीं? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि इम्कान की बात है, अगर शहरियों की आमद व रफ्त और उनका कारोबार मुतासर हो तो फिर तो गिरफ्तारी भी हो सकती है। अगर कानून हाथ में लिया जाए तो फिर तो गिरफ्तारी भी हो सकती है। अगर पुरअमन एक जगह आके बैठ जाएं तो फिर गिरफ्तारी करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ये उनके रवैये पर है। अच्छा, लेकिन आप ये देखें, मैं एक और बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाऊं, बड़ी सही, आपने अर्थशास्त्र पढ़ी है चाणक्य कौटिल्य की? कभी इत्तेफाक नहीं हुआ। नहीं हुआ। हाँ। उसे पढ़िएगा। अच्छा, ये आगे लगना, ये धमकियां देना, ये कहीं से खुफिया कोई चीज़ बरामद हो जाना, ये जिस तरह आज इदारों में उधर असम्बली में कुछ हो रहा है, वहाँ कुछ हो रहा है, आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, उधर आग लग रही है, इधर आग लग रही है, ये सब अगर आप चाणक्य कौटिल्य को पढ़ेंगे आपको यूँ नज़र आएगा कि आज पाकिस्तान में चाणक्य कौटिल्य की उस पूरी जो साजिश है कि दुश्मन को किस तरह तबाह करना है, उस पर एक एक उसके जुज़ पर अमल हो रहा है, एक एक जुज़ पर। तो ये कौन कर रहा है आपके हिसाब से? कि पीटीआई कर रहे हैं? वो इतने बाअसर हैं कि हुकूमत आपकी है? और मेरा तो ये ख्याल है कि पीटीआई जिस हद तक हो सकता है वो कर रही है। ये और कौन कौन कर रहा है जी, यही मेरा ये हमारी आईबी का, आईएसआई का, एमआई का,
اور اس کے علاوہ جو بھی ایجنسیاں ہیں انٹیلیجنس ان سب کا کام ہے کہ یہ کہاں ٹھیک، کہاں ٹھیک۔ کیا کیا ہو رہا ہے. اب آپ نے یہ بتایا، میرے بھائی ہیں شوکت یوسف زئی صاحب، یہ جرنلسٹ بھی رہے بالکل اور پھر یہ ساری کچھ بات کہتے ہیں جی صوبہ پنجاب خالی اور جی مانگے تانگے کی. بھائی پی ٹی آئی بھی تو مانگے تانگے کی حکومت تھی. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ 45 مہینے کے بعد اس سے حساب مانگا گیا. آپ نے پہلے 100 دن میں انقلاب لاہور کا جو آخری جلسہ تھا آپ نے کہا تھا ہم تو 100 دن میں یہ کر دیں گے، 90 دن میں سارے مگرمچھ پکڑ لیں گے. اور جب جرنلسٹ وہاں پہنچ گئے کہ ہاں جی 100 دن ہو گئے ہیں، کہنے لگے یار 100 دن میں کیا ہے، اب تو 6 مہینے. تو جب 6 مہینے کے بعد بات ہوئی تو کہنے لگے 1 سال تو پورا ہونے دیں. جب سال بعد پوچھا گیا کہتے ہیں جی 5 سال کا مینڈیٹ ہے. جب 5 سال کے قریب 3.25 سال، پھر جناب چین میں تو 10 سال ہوتے ہیں. پھر جناب پرنس محمد بن سلمان کی بات کی، پھر جناب ایران جا پہنچے، پھر چین پہنچ گئے. ٹھیک ہے یار ایک لمحہ کوئی ایک بات کرو. آپ نے کون سی اکانومی ٹھیک کی؟ آپ نے 1 کروڑ نوکریوں کو بات کی تھی، آپ نے کیا کیا؟ ٹھیک ہے شوکت صاحب، ہاں آپ کی طرف آتی ہوں. یہ جو آپ لوگ ٹائم الگ الگ بتاتے تھے، آپ لوگ مہینے بعد حکومت کو جج کر رہے ہیں. اب صدیق صاحب کا یہ خیال ہے آپ لوگوں نے اپنے لیے تو یہ دورانیہ بڑھاتے چلے گئے تھے اور یہ بات درست ہے؟ میں سن چکا ہوں. دیکھیں ہماری حکومت آئی اور اس کے ساتھ ہی پوری دنیا کے اندر جو وائرس پھیلا کرونا، اور وہ سب کو پتہ ہے کہ اس کرونا کی وجہ سے 2 سال ہماری معیشت جس مشکل میں رہی، اور اس کے باوجود کہ ہمیں 20 ارب خسارے کا وہ ملا تھا ہمیں خزانہ، اور یہ ساری دنیا کو پتہ ہے. تو اس کے خسارے کے باوجود، اتنے بڑے قرضے کے باوجود، جب کرونا آیا پوری دنیا کی بڑی بڑی معیشتیں گری. اسی کرونا کے اندر جو حکمت عملی عمران خان نے اپنائی، اس کی وجہ سے آپ کی معیشت سنبھلی بھی، آپ کا پاکستان جو ہے وہ دیوالیہ ہونے سے بچا. اور یہ ایک حکمت عملی تھی ایک پرائم منسٹر کی کہ اس جو حکمت عملی انہوں نے اپنائی کرونا کے دوران، پوری دنیا نے اس کو اپریشیٹ کیا. یہ لوگ اپریشیٹ نہیں کر رہے. حالانکہ اگر ان کو تھوڑا سا وہ ہوتا تو اس ملک کے اندر تو اس لیے 2 سال بعد حکومتیں ختم کی جاتی رہی کہ کرپشن ہوتی رہی نا. لیکن یہاں پہ تو کرونا آیا تھا، کرونا کی مشکلات ان کو محسوس نہیں ہوئی. لیکن شوکت کسی نے اس پہ توجہ نہیں کی. 2020 میں آیا نا، آپ نے تو 100 دن دیے تھے. یہ بات لیجٹمیٹ ہے سر. 100 دن بعد تو آپ نے کہا کہ نہیں ابھی نہیں ہو سکتا، اب 6 مہینے. یہ بات تو درست ہے. 2020 میں تو آپ کی حکومت کو 2 سال ہو گئے تھے. مونا اس طرح ہے کہ 4 بندے بولتے ہیں تو میں اگر مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دے، خیر آپ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. نہیں بالکل. دیکھیں گرفتاریوں کی بات ہی کر رہے ہیں، دھمکیاں دینے کی بات کر رہے ہیں. ان کے پاس آپشن کیا ہے مجھے بتائیں. لوگ تو ان کے ساتھ ہے نہیں. یہ تو کہہ نہیں سکتے ہیں کہ عوام نہیں نکلے گی، عوام تو نکلے گی. تو اب ظاہر حکومت میں قبضہ انہوں نے کیا ہوا ہے تو یہی دھمکی دے سکتے ہیں کہ جی جیلوں میں ڈال دیں گے، بند کر دیں گے. کرو نا، دھمکیاں دو نا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. ایک پولیٹیکل ورکر اگر اس بات سے ڈرے کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے گا، لیکن پھر شوکت صاحب یہ تو سوال، میرا سوال یہ آپ سے میرا یہی عرض ہے کہ پھر پشاور کیوں خان صاحب چلے گئے تھے ملتان سے؟ اگر وہ یہاں ہوتے تو غالباً اس دن گرفتاری ہو جانی تھی ان کی. یہ آپ کی اطلاع بالکل درست تھی. ہم نے کچھ پولیس وینز کا بھی سنا تھا جو بنی گالا پہنچ گئی تھی. دیکھیں لیڈر جو ہوتا ہے نا، لیڈر وہ جو فیصلے کرتا ہے اور وہی فیصلے جو نا آگے چل کے ملک کے مستقبل بنتا ہے. اب یہ بیچارے، یہ تو ابھی انہوں نے، یہ تو کرمنل منسٹرز ہیں، یہ جو سوچتے ہیں، جو یہ وہ کرتے ہیں، اس سے بہت بالا تر ویژن رہے عمران خان کا. وہ جو اس وقت سوچ رہا ہے یہ سوچ ان کی نہیں ہے. یہ تو صرف یہی کر رہے ہیں نا کہ 1 مہینہ 2 مہینے حکومت چلا لیں. لیکن اس کی سوچ ہے پاکستان کی، اس کی سوچ ہے اسلامک دنیا کی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گی. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اس کی پرفارمنس کیا ہے. 1 مہینے کی پرفارمنس دیکھ لیں چلے. یہ تو کہیں گے ابھی سے ان کے گھر سے شروع ہو گیا کہ جی دھکا کس نے دیا ہے. مشاورتیں کبھی ادھر کبھی ادھر. ان کے پاس تو آپشن ہی نہیں رہا ہے. دیکھیں انہوں نے بات کی چائنیز اس کی، لیکن کیا انہوں نے ارطغرل ڈرامہ نہیں دیکھا؟ کیا انہوں نے ارطغرل کو نہیں پڑھا؟ ہم نے بہت دیکھا ہے ارطغرل ڈرامہ. کتنی مشکلات سے گر کر شوکت صاحب سوری مجھے بریک کرنا جا رہا ہے، میں بریک پہ جانا ہے مجھے. میں فوراً واپس آتی ہوں اور آپ کی طرف رخ کرتی ہوں. آپ مکمل کیجئے گا اپنی بات. شارٹ بریک ناظرین، ویل بی بیک.
वेलकम बैक नाजरीन। कामरान मुर्तज़ा साहब को हमने फिर रिकनेक्ट किया है और अब मुझे उनकी आवाज़ अच्छी मौसूल हो रही है। जी कामरान साहब, आपका मौक़िफ़ आ जाए, मच अवेटेड सवाल आपके पास है। आप इलेक्शन के हवाले से देखिए, अगर इलेक्शन के हवाले से ये इस तरह से पॉलिटिक्स करनी है इमरान खान साहब ने, तो मेरा ख्याल है कि ये कामयाब शायद ना हो। अगर उनको कोई अर्ली इलेक्शन चाहिए तो वो आ जाए, बैठ जाए और असेंबली में आके इसमें इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपके चारों सूबों में गवर्नर्स नहीं, और वो आपके जो दांत शिकन साहब बैठे हुए हैं, उन्होंने ये दांत खराब किए हुए हैं सारों के, और कैबिनेट नहीं है पंजाब में। 1 महीने में हिसाब मांग रहे हैं ना पंजाब का भी। पंजाब में 50% से ज्यादा आबादी रहती है, तो मामला तो अगर न चलने दें इस तरह से कि एक साथ अगर बैठे हैं और एस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो डरी हुई सहमी हुई जो है ना, या उसका कुछ हिस्सा किसी और तरफ, तो इस तरह से अगर बैठी हो तो यकीनन जो है ना वो मामला जो है वो शहबाज गवर्नमेंट को नाकामी की तरफ ले जाने की कोशिश है। और उसके साथ साथ जो है ना वो एक अफवाह साजी के फलानी तारीख तक असेंबली टूट जाएगी, फलानी तारीख तक असेंबली टूट जाएगी। तो अगर असेंबली फलानी तारीख तक टूट जाएगी कि ये अफवाह जो है ना वो आपकी तरफ से भी आती रहे, उनकी तरफ से भी आती रहे, और दंदान शिकन साहब जो है वो भी जो है ना वो मामला कुछ चलने ना दें, ना पंजाब में ना बाकी जगहों पे, तो फिर ये हुकूमत तो नहीं चल पाएगी। ये तो फिर IMF को भी यही मैसेज जाएगा। ये कामरान साहब, आपने एस्टेब्लिशमेंट का तस्करा किया है, आपके हिसाब से क्या सिग्नल्स आ रहे हैं इलेक्शंस को लेकर, और आपको क्यों यहाँ पर ऐसी सूरत हाल नजर आ रही है? गालिबन सिद्दीकुल फारूक साहब ने भी इब्तिदा में कोई इस किस्म का कमेंट किया था। मुझे जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से कभी कोई अच्छे सिग्नल नहीं आए। मैं ये समझता था, पहले भी समझता था और अब भी ये समझता हूँ कि इसमें जो मामला की खराबी है उसकी जिम्मेदारी जो है ना वो एस्टेब्लिशमेंट की हुआ करती है, और वो जो है ना सारा बर्डन जो है वो सारा बोझ जो है दूसरों के गले में डाल के और फिर खुद आसानी से निकल जाते हैं, क्योंकि उनके पास ताकत है, उनके पास जो है ना वो सो कॉल्ड एक तकद्दुस है, और वो तकद्दुस हम सारा अपना उनका बहुत प्यार भी करते हैं, मगर उन लोगों से प्यार करते हैं जो दस्तूर के दायरे में। अच्छा कामरान साहब, आखिरी एक जुमला ये भी फरमा दें, ये बलूचिस्तान में जो आग वाला मामला था उसके ऊपर अब टेक्निकल कमिटीज तश्कील दी हैं दोनों लेवल्स पर, तो अभी क्या सूरत हाल है? देखिए, सूबे में भी कोई गवर्नमेंट एग्जिस्ट नहीं करती। अब बाज़ औक़ात ये भी होता है कि वो वहाँ पर भी तहरीक अदम एतमाद आई हुई है। एक महीने तक CM साहब जो है ना वो मीडिया को नजर नहीं आते। तो जब ये सूरत हाल होगी तो सूबे में यही हाल होगा। अब ये आग लगी हुई है, इसमें कुछ कैजुअलिटीज भी हैं, कुछ लोग फौत भी हुए हैं। ये 8 से 10 हज़ार रुपए केजी में बिकता है चलगोजा, और उसमें आग लगी हुई है। उसमें कई बिलियन जो है ना यहाँ से इनकम होती है, जिस इलाके से जो है ना वो इलाके में आग लगी हुई है। और हमको ईरान से हेलीकॉप्टर लेना पड़ा है, 2 फौज से लेने पड़े हैं। वज़ीर आला बड़ी मुश्किल से तरीके अदम एतमाद के बाद मंजर आम पे। ये बड़ी एक अफसोसनाक सूरत हाल है, और वाकई आपने ये अच्छा हमें याद दिलाया कि वहाँ पर भी तहरीक अदम एतमाद आई हुई है। मुझे जवाब देने ये मैं आपकी तरफ आती हूँ सिद्दीक साहब, लेकिन शौकत यूसुफजई साहब, अभी ये जो नंबर ब्लॉक करने वाला तस्करा सुना, अभी आपने सुना कामरान मुर्तज़ा साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के बारे से बात की, तो खान साहब भी खासे खाइफ नजर आ रहे हैं। उन्होंने भी कोई अपने हाल बयानात इस तरह के दिए हैं, बल्कि उन्होंने एक बयान में शायद कहा है कि उन्होंने नंबर्स तक ब्लॉक करके रखे हैं। तो क्या कोई इस तरह के राब्ते आपकी जमात के हैं? देखिए जी, अब इन चीज़ों की वक्त गुजर गया। अब तो देखें फील्ड में आने का ऐलान हो गया है, और हुकूमत इस बात पे खौफज़दा ना हो कि हम कोई इस तरह के गलत काम करेंगे। इमरान खान ने क्लियर कट कहा है कि गमला भी नहीं टूटेगा हमारी तरफ से इंशाल्लाह। और जहाँ तक गिरफ्तारियों की बात है, इन्होंने देख लिया है, कल एक गिरफ्तारी करके देख लिया है। यही देखना ही चाहते थे, टेस्ट करना चाहते थे। वो पूरा पाकिस्तान ब्लॉक हो जाएगा, ये घरों से नहीं निकल सकेंगे, इसलिए फैसला इनको वापस लेना पड़ा। और जहाँ तक ये लोगों को पकड़ने का और इसका ताल्लुक है, बड़े बड़े मगरमच्छ पकड़े हमने, लेकिन उनके प्लेटलेट्स यहाँ गिर गए थे। अब जब लंदन में जाके बैठे हैं, वहाँ प्लेटलेट ठीक है, वहाँ से साजिशें हो रही हैं। कोई कहाँ से कर रहा है, आए पाकिस्तान में सियासत करे। ये तो नहीं है कि इसाक डार वहाँ से बैठ कर इसाक डार यहाँ की फाइनेंस चला रहा है, तो इसीलिए डॉलर दे तो गिरना ही गिरना है। देखिए, जिसके मफादात पाकिस्तान से जुड़े हैं वो पाकिस्तान में रहकर सियासत करेगा।
اور جو جن کے آدھے ایسٹس یہاں آدھے باہر، تو ان کو کیا فرق پڑتا ہے پاکستان خراب ہو پاکستان لیکن اچھا ہو، شوکت کوئی صاحب فرق وہ نہیں لوگ تو پڑتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ان ان کو کو جان کا اقتدار خطرہ اور کے اس لیے طرح کی رہنا بات پڑتا انہوں نے ہے۔ کی ہے کہ ان کو لاحق تھی، اس وجہ سے وہ لوگ گئے، اور یہی بات اب خان صاحب بھی کرتے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ ان کو قتل کرنے کی خدا نخواستہ کوئی سازش کی جا رہی ہے، تو یہ مماثلت نہیں رکھتی دونوں باتیں؟ دیکھیں عمران خان نے اس لیے کہا ہے کہ عمران خان اس وقت دنیا کا نمبر 1 لیڈر بن چکا ہے، وہ صرف پاکستان کا لیڈر نہیں ہے، اور اس وقت جو بڑی بڑی عالمی قوتیں ہیں، اس میں سب سے بڑی امریکہ ہے، وہ عمران خان کو نہیں چاہتا، اور اسی لیے تو ان کی حکومت گرائی، اربوں روپے اربوں ڈالر لگا کے لیکن شوکت صاحب یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کی طرف سوال ہے کہ پھر وہ تو کوشش کریں وہ کہ لوگ ان کو آئی ایم ایف کا پروگرام کیوں نہیں دے دیتے، لیکن آج ان کو پتہ چل گیا کہ عمران خان نے دوبارہ آنا ہے۔ لیجیے جناب، عالمی لیڈر جی، امریکہ کو تو یہ احساس ہو گیا ہے۔ عالمی لیڈر صاحب نے کشمیر اٹھا کے بھارت کی جھولی میں ڈال دیا، مودی کی، اور جناب علی ان کے وزیر خارجہ سے بیان دلوایا قریشی صاحب سے کہ یہ اب جو کشمیر کو اپنے آپ میں ضم کر لیا ہے بھارت نے، مقبوضہ کشمیر کو، یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے۔ اور عمران خان صاحب نے کہا بھارت کا سسٹم تو بہت اچھا ہے، بس ذرا کشمیر کا مسئلہ ہے، ذرا سا۔ یہ عالمی لیڈر کا اخلاق دیکھیں، مسلمان لیڈر کا، عالم اسلام کے لیڈر کا اخلاق دیکھیں، جس کا پرسوں انہوں نے ملتان میں مظاہرہ کیا۔ ساڑیاں تو نہیں بیچی ہیں ذرا نا، صبر کریں، ایسی گالیاں تو تحفے میں نہیں ایسی بیچی، گالیاں دی ہیں، نہ ہی ان کو اپنے گھر ایسی بلایا گالیاں دی ہیں۔ اب آپ میری بات میں بغیر ویزے کے ان کو اپنے گھر نہیں بلایا۔ میری بات میں مداخلت نہ کریں، آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا ہے۔ دوسری بات سنیں، یہ عالمی جو لیڈر ہیں، کرونا کا حملہ ہوا جو انڈیا میں پاکستان سے 10 گنا زیادہ تھا، اور کرونا میں جو غیر ملکی امداد آئی اس میں 40 ارب روپے کی مسلمان لیڈر نے کرپشن کر لی، اور جب آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے اس کا آڈٹ کر کے 40 ارب کی کرپشن کی رپورٹ دی، چھپا لی، پھر آئی ایم ایف نے دباؤ ڈال کے اس عالم اسلام کے لیڈر سے وہ کرپشن نکلوائی کہ ادھر ذرا رکھو، ادھر تلاشی دو، پھر تلاشی دی، حکومت ہے نا، پھر آ گئی نا، حکومت ہے، ہم کریں گے، آپ کی حکومت میں آئی 40 ارب کی کرپشن اب آئے گی، آپ کی حکومت ہے، جائے کیس کریں۔ ہم یہ پکڑنے سے تو تم بچنا چاہتے ہو، عمران خان کے بارے میں سپریم کورٹ اب آپ میرے ساتھ برابر ہو رہے ہو اس طرح سے، اور یہ بری آپ کے بات ہے، لیڈر کے بارے میں یہ غلط بات ہے، یہ غلط بات ہے۔ آپ کے لیڈر کا اخلاق جو ہے اور آپ کے لیڈر کی کرپشن جو ہے، آپ کے لیڈر نے شوکت خانم کے پیسے آف شور کمپنیوں میں ضائع کر دیے، اور کتنے ارب روپے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ پتہ ہے آپ کو کیا بات کر رہے ہیں؟ کرپشن ہے آپ کے لیڈر کے خلاف، شوکت خانم کے فنڈز کا 1995 میں حیا کریں اور شرم کریں۔ 1995 چلے ناظرین، میں نے وائنڈ اپ کرنا ہے، وقت اتنا ہی تھا۔ کامران صاحب کا آخری ویو اگر آ جاتا، لیکن انفارچونیٹلی آئی ایم رننگ آؤٹ آف ٹائم۔ تھینک یو ٹو آل دا جینٹلمین۔ صدیق الفاروق صاحب ہمارے ساتھ تھے، سینیٹر کامران مرتضیٰ، عاجز دھامرا صاحب اور شوکت یوسف زئی صاحب نے ہمارا ساتھ دیا تھا۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔